बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपके फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, माय सोशल मीडिया फैमिली को आजकल जो है ना बड़े दौरे पड़े। माय सोशल मीडिया फैमिली जो है ना वो आजकल बड़ी परेशान है। समझ में नहीं आ रहा कि सोशल मीडिया फैमिली को कैसे मुतमईन करें, किस तरह से उनके सवालों के जवाब दें। माय सोशल मीडिया फैमिली कहने वाली खातून आजकल बड़ी परेशान है क्योंकि सोशल मीडिया फैमिली सवाल पूछ रही है। हाँ जी, उन सवालों के जवाब पूछ रही है जो झूठ के कहानियाँ ये 8-9 महीने सुनाती रहे लोगों को। आज लोग सवाल पूछते हैं कि हाँ जी, कहाँ है लड़की, किधर है ज़हीरा, किधर है शबीरा, और कहाँ है वो आपकी फरसूदा और बेकार कहानियाँ। बच्ची तो अपने बाप के साथ मुतमईन और खैर खैरियत के साथ अपनी फैमिली के साथ रह रही है, मगर ये झूठ की दास्तान सुनाते रहे। अभी नए नए कहानियों में जो है वो इस कहानी में ट्विस्ट आ रहे हैं। अभी माय सोशल मीडिया फैमिली कहती हैं कि मैं जो है वो कराची जाऊंगी और देखती हूँ कि किसका बाप रोक सकता है मुझे ज़हरा काज़मी से मिलने के लिए। तो ज़हरा काज़मी से मिलने के लिए ज़हरा काज़मी का बाप रोक सकता है, यानी कि उनके फादर मेहदी काज़मी साहब इस वक्त अल्लाह ताला का शुक्र है कि सेहत और सलामती के साथ वही रोक सकते हैं, क्योंकि किसी का नहीं, वो उनके अपने बाप हैं। ठीक है, आप बताइए कि आप कब जा रही हैं अदालतों के फैसले भुगतने के लिए, क्योंकि अदालत अब इनको जो है वो बुरी तरीके से शिकंजे में ले चुकी है। अदालत तलबी इनकी और ये अदालतों से भागते फिर रहे हैं। तो ये सारी सवालात के जवाब देते नहीं हैं, अदालतों में आके अपने मुंह दिखाते नहीं हैं कि जी ये है माय सोशल मीडिया फैमिली वाला मुंह, और हम इसी मुंह के साथ जो है अपनी माय सोशल मीडिया फैमिली को पिछले 8-9 महीने से बेवकूफ़ बनाते रहे, कहानियाँ सुनाते रहे। साथ में कव्वे और जबरी को भी साथ में शामिल कर लिया, सुंडी मुंडी भी आ जाते थे, और ये सारे मिल के अपने लाइव सेशन के अंदर बैठ के कौन कौन सी कहानियाँ आपको सुना चुके। अब जी कहानी में ट्विस्ट ये है कि खाने के लाले पड़ गए, व्यूज़ आ नहीं रहे, समझ में आ नहीं रहे कि किधर जाएं और किधर ना जाएं, इधर भागे तो उधर भागे। तो इस वजह से अब ये कहानियाँ गढ़ी गई हैं कि हाँ जी हम तो कराची जाएंगे, मगर अदालतों के लिए नहीं जाएंगे, जजेस के बुलाने पर नहीं जाएंगे, केस भुगतने के लिए नहीं जाएंगे, हम तो जी अपनी परी से मिलने जाएंगे, हम तो अपनी जो है ज़हरा काज़मी से मिलने जाएंगे, हमें देखते हैं कौन रोक सकता है, हम तो ज़रूर मिलेंगे। क्योंकि बच्ची बेताब है, बच्ची तो पागल हो गई है, सुबह शाम जो है मालम जब्बा की तरह झपकती रहती है आंखें कि कब दरवाजे पे आंखें गड़ी रहती है बच्ची की कि कब यहाँ से जो है माय सोशल मीडिया फैमिली आएगी और मैं उनके गले लग जाऊँगी। ये इनके वो सपने हैं। जब ये यहाँ आएंगी तो माय सोशल मीडिया फैमिली को जो है जो जूते पड़ने लगे ना, वो भी उसी बच्ची के हाथ से पड़ेंगे जिस बच्ची को इन्होंने माँ बाप से बदजन किया, जिस बच्ची को आवाम के सामने पता नहीं कितने तशद्दुद के बाद इन्होंने वीडियोज़ बनवाई, किस तरह से लाइव सेशन करवाए। तो माय सोशल मीडिया फैमिली को जो है ना बड़ी अच्छी तरह से, चंगी जगह से, कहते हैं ना पंजाबी में, कि चंगी तरह से जो है ना वो चपेड़े पड़ेंगे। आए तो सही ज़रा कराची, और कराची वाले भी बड़े बेताब हैं आपसे मिलने के लिए। आप अगर बेताब है तो हम भी बेताब हैं जी। ज़रा आइए कराची का नवा सूट पा के तो फिर आए, और खुशबू लगा के भी आएँ, और कराची की आके ज़रा अदालतों की भी ज़रा शक्ल देख लीजिएगा। सिर्फ इधर उधर मत टहलती रहिएगा और अदालतों को भी फेस कीजिएगा, और ताकि आपको पता चले कि आपने जिस तरह से इस केस के अंदर अपनी ज़िम्मेदारी निभाई है, और जिस तरह से इस केस के अंदर पिछले 8-9 महीने आप लोगों को बदगुमान करती रही, लोगों को बेवकूफ़ बनाती रही, उसके सवालों के जवाब आपने कब देने हैं। अच्छा जी, कहानी में अभी नया नया चीज़ ये है कि लोग सोच रहे हैं कि शायद ये केस ख़त्म हो गया, इस केस के अंदर अब कहने के लिए कुछ नहीं रहा। और दुआ ज़हरा जब बच्ची जो है, नाम ले लिया मैंने, ज़हरा काज़मी जो है वो अब अपने घर आ चुकी है, तो अब इस केस का कुछ हो नहीं रहा, कोई हेयरिंग नहीं है, कुछ मामलात नहीं चल रहे। कुछ लोगों ने कहा कि मुक्का हो गया है जी, मेहदी साहब ने जो है वो पैसे वैसे लेना देना करके इनको छोड़ दिया। अगर ऐसा होता तो ये लोग इस वक्त कराची में मौजूद ना होते। ये जा और वो जा, ये तो कब के इस मुल्क को छोड़ के निकल जाएंगे। मगर क्योंकि अदालती अहकाम के मुताबिक अभी ये केस चलना है, अभी फरवरी का 9 तारीख बहुत अहम है, उस पर इनकी हेयरिंग है बहुत ज़बरदस्त किस्म की, और जज मेमन इलियास साहब ही इस केस को हेयर करेंगे। इन्होंने जो दरख्वास्त दी थी कि हमें जज तब्दील करके दे, ये जज तो सादे सुनता नहीं है, हमारे सोशल मीडिया फैमिली की भी नहीं सुन रहा, ना उनके छोटे भैया की सुन रहा है। तो इस वजह से जो है वो उन्होंने ये दरख्वास्त भी मुस्तरद हो गई। अब यही जज सुनेंगे, और अब जिस तरह से सुनेंगे इनको अच्छी तरह से पता है, क्योंकि अब कहानी ये है कि बच्ची के बयानात भी आएंगे, और वो तमाम चीज़ें, वो तमाम हकीकत जो हम आपसे कहते रहे थे, और ये हमें कहते थे कि हम डॉलर ज़हरा काज़मी केस है और डॉलर के पीछे हम जा रहे हैं, तो ये भी आपको वक्त के साथ साथ पता चल जाएगा कि किसके हाथ में कितने डॉलर आए और किसने क्या कमाया। ये लोग अब जब निकलेंगे पब्लिक के अंदर, ये लोग जब आएंगे तो लोग ज़रूर सवाल पूछेंगे इनसे कि आखिर इस बच्ची के कसूर क्या था, इस बच्ची ने तुम्हारा बिगाड़ा क्या था, इसके माँ बाप ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था। और इसके साथ साथ आप यकीन कीजिए, पाकिस्तान में कोई पहला वाक़या तो नहीं है, ऐसा तो नहीं हुआ कि किसी पहली बच्ची को घर से उठाया गया, अगवा करने की कोशिश की गई, बहला के फुसला के किसी तरह भी। तो ये बच्ची
پہلی تو بچی نہیں ہے پاکستان کی، اس طرح تو بہت ساری بچیاں ہیں جو روز کی بیسس پر گھروں سے بھگائی جاتی، گھروں سے اٹھائی جاتی ہیں، ان کو اغوا کیا جاتا ہے، ان کو اسمگل کیا جاتا ہے، ان کو بیچا جاتا ہے، ان کو دھمکیاں لگا کے جبری نکاح کرایا جاتا ہے۔ یہ پہلا کیس تو نہیں تھا، مگر اس کیس کے ساتھ، اس کیس کے اوپر یہ پہلا کیس اس لیے بنا، یہ پہلا کیس اس لیے بنا کیونکہ اس کیس میں جو فادر تھے، جو اس مہدی کاظمی صاحب تھے، وہ اس کیس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ میں اپنی بچی کو لاوارث نہیں چھوڑ سکتا، بھلے میری بچی بہلا کے لے کر گئی ہے، بھسلا کے لے کر گئی ہے، اغوا کر کے لے کر گئی ہے، جو بھی ہے، میں نے ان مجرموں کو قرار واقع سزا دینی ہی دینی ہے۔ تو اس سے ان ماں باپ کو بڑی ہمت ملی جو سوچتے تھے کہ شاید ہماری بچیاں اگر گھروں سے لاپتہ ہیں تو وہ بھاگی گئی ہیں، یا عدالتوں میں آ کے اگر وہ نکاح کر کے پیش کی جاتی ہیں تو شاید یہ نکاح سچے ہیں۔ تو مہدی صاحب نے اس چیز کو قطعاً غلط ثابت کیا، اور ایک ایسی چیز سامنے آئی کہ واقعی آنکھوں پہ یقین کرنا مشکل ہو گیا، کیونکہ جب اس کیس کے پے در پے چیزیں کھلنا شروع ہوئیں تو ہم لوگ بھی شوق رہ گئے کہ کیا کیا ہوتا ہے ان بچیوں کے ساتھ جو اغوا کی جاتی ہیں، جن کو اٹھایا جاتا ہے، کس کس طرح کا فیس سے گزرنا پڑتا ہے، کس کس طرح کی اذیت ان بچیوں کو سہنی پڑتی ہے، ان کے پیرنٹس کو سہنی پڑتی ہے، ان کی فیملی ممبرس کو سہنی پڑتی ہیں، عدالتوں کا رویہ، پولیس کا رویہ، میڈیا کا رویہ، یہ سب ہمارے سامنے آئے اور ہم حیران رہ گئے، اور ہم اس چیز پہ حیران ہو گئے کہ واقعی اگر اس ملک میں ایک گھر سے ایک بچی کو اغوا کیا جائے تو اس باپ کے لیے اپنی بچی کا واپس حصول، اپنی ہی اولاد، اپنی ہی خون کو اپنے ہی سینے لگانے کے لیے اس کو واپس اپنے گھر تک لانے کا پروسیس کس قدر طویل، کٹھن اور مشکل تھا۔ یہ تمام چیزیں آپ نے اور میں نے بخوبی اپنائیں، اور اس کے اندر یہ جو مائی سوشل میڈیا فیملی کا کردار تھا یہ بھی بڑا خوفناک تھا۔ اگر اس طرح کے کچھ لوگ آ کے میڈیا پہ بیٹھ جائے، کیونکہ شروع میں آپ یقین کیجئے ان کی ہر بات ایسی ہوتی تھی جو نرالی، اس وقت کوئی نہیں جانتا تھا مہدی صاحب کون ہے، کوئی نہیں جانتا تھا زہرا کاظمی کون ہے، ان کی والدہ کیسی ہے، ان کی فیملی کیسی ہے۔ بس ایک چیز تھی جو اس مہدی صاحب کے چہرے پر جو ایک نور کا حالہ ہے، یہ آپ سمجھ لیجئے ایک معصومیت ہے جس سے ثابت ہوتا تھا کہ نہیں، اس بندے کے ساتھ کچھ غلط ہو رہا ہے، یہ بندہ جھوٹ نہیں بول رہا۔ اور ہم جب دوسری طرف دیکھتے تھے نور بی بی کو، ظہیرے کو، شبیرے کو، جو بڑے دھڑلے سے آ کے کہتے تھے کہ بچی تو خود بھاگ کر آئی ہے، رکشہ ٹیکسی کر کے لاہور پہنچی، پنجاب یونیورسٹی، اور یہ کہانی وہ کہانی، تو انسان کو اللہ نے عقل و شعور دیا، انسان پہچان لیتا ہے یہ بندہ ٹھیک ہے اور یہ بندہ غلط ہے۔ اسی طرح مائی سوشل میڈیا فیملی بھی ایک ویسے ہی چہرہ سامنے آیا جس نے لوگوں کو بدگمان کرنا شروع کیا۔ لوگ ظاہر ہے ان کے ساتھ ایک بڑی تعداد میں ایک ان کی کمیونٹی ہے، بڑی کمیونٹی، یوٹیوب کی کمیونٹی، جس میں 3.5-4 لاکھ اس وقت سبسکرائبر تھے ان کے، تو ظاہر ہے اس وقت جو سننے والا، دیکھنے والا تھا، وہ کہتا ہوگا کہ اس کو کیا پڑی ہے کہ یہ ماں باپ کے ساتھ دشمنی کرے، ہو سکتا ہے یہ سچ ہو سکتا ہے ایسی کوئی کہانی ہو سکتا ہے بچی کے ساتھ یہ سب کچھ ہو، مگر اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ نے بہت جلد اس کے مکروہ چہرے سے نقاب اتار لیا اور ان کے موجود پینل کو بے نقاب کیا، اور ایک ایک چیز روز عیاں کی طرح روشن ہو گئی کہ یہ لوگ جھوٹے تھے، سدا کے جھوٹے تھے، اور مائی سوشل میڈیا فیملی کو جھوٹ بول بول کر یہ حرام بھی کھاتے رہے اور ان کو بیوقوف بھی بناتے رہے۔ اب اگر کراچی آنے کے دعوے کرتی ہیں اور بچی سے ملنے کا کہ بچی سے دیکھتے کون ملنے سے روکتا ہے، تو بیٹا آپ نہیں آ سکتی اور نہ ہی ان سے مل سکتی، کیونکہ ابھی ماشاءاللہ ان کے فادر زندہ ہیں اور آپ کو عدالت سے رجوع کرنا پڑے گا اگر آپ نے ان سے ملنا بھی ہے تو۔ یہ آج کی ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی، کوشش تھی آپ کے تک کچھ چیزیں جو انفارمیشن ہے وہ اب تک پہنچائی جائے۔ اب تک خیال رکھیے گا، بس آپ سے ریکویسٹ ہے اگر آپ نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے اپنی محبت کا اظہار کیجیے، لائک کر دیجیے گا، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔